हेलो एवरीवन, वेलकम टू आई आर एंड सी एस एस। आज की जो वीडियो है, जो लेक्चर है, इसका टॉपिक तो बेसिकली राइटिंग स्किल्स फॉर सी एस एस है। लेकिन ये जो राइटिंग स्किल्स हम डिस्कस करेंगे वो इक्वली एक एप्लीकेबल होंगे और एक बहुत ही ज़बरदस्त काम की चीज़ होंगे बाकी आर्टिकल राइटिंग में और थीसिस राइटिंग वगैरह में भी। तो अगर आप इन टिप्स पे फॉलो करते हैं तो आई थिंक यू शुड बी इन अ वेरी गुड पोजीशन टू स्कोर वेरी गुड। तो आपको सबसे पहले समझना पड़ेगा कि एक्सप्रेशन है क्या चीज़ और उसके टाइप्स कितने होते हैं। ब्रॉडली स्पीकिंग दो तरह के एक्सप्रेशंस होते हैं, एक तो इनफॉर्मल एक्सप्रेशन होता है और दूसरा फॉर्मल एक्सप्रेशन होता है। इनफॉर्मल एक्सप्रेशन वो होता है जिसमें जिस तरीके से आप अपने घर में अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ अपने यारों दोस्तों से बात करते हैं, और दूसरा फॉर्मल एक्सप्रेशन होता है। सपोज़ करें जैसे कि आप अपने टीचर के सामने जैसे कि बोलते हैं, या किसी सीनियर के सामने बोलते हैं, या अदब व एहतराम में अपने वालिदैन के सामने बोलते हैं, तो वो फॉर्मल एक्सप्रेशन होता है। अब जब आप राइटिंग की बात करते हैं तो उसमें अगर आप कहते हैं, आपने देखा होगा कि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स इस तरह का एक्सप्रेशन यूज़ करते हैं कि ओ ये पाकिस्तान वांटेड टू बी पार्ट ऑफ द डायलॉग। अब ये जो जिस तरीके से आप लिखेंगे तो ये जो अंडरलाइन भी है, ये इट्स नॉट अ फॉर्मल एक्सप्रेशन, इट्स इनफॉर्मल एक्सप्रेशन। अगर आप इसी कंटेंट को एक्सप्रेस करना चाहते हैं फॉर्मल एक्सप्रेशन के अंदर तो आप कहेंगे ऑफ कोर्स पाकिस्तान वांटेड टू बी पार्ट ऑफ द डायलॉग। या तो आप ये भी कह सकते हैं कि डेफिनेटली पाकिस्तान वांटेड टू बी पार्ट ऑफ द डायलॉग। या सपोज़ करें अगर आप को किसी क्वेश्चन में ट्रम्प को डिस्कस करना पड़ जाता है और आप लिखते हैं कि ट्रम्प इज़ अ टफ ड्यूड, तो ये उस तरह का एक्सप्रेशन नहीं है जो कि आप आईआर के पेपर में या एसे के पेपर में या करंट अफेयर्स के पेपर में यूज़ करें। आप इंस्टेड ऑफ यूजिंग टफ डूड आप ये कह सकते हैं कि तो ये जो है ये फॉर्मल एक्सप्रेशन होगा। सिमिलरली अगर आपको कहीं लिखना पड़ जाता है जस्टिन ट्रूडो के बारे में कि ही इज़ अ गुड लीडर, और आप लिखते हैं कि जस्टिन ट्रूडो ऑफ कनाडा इज़ अ कूल गाय, तो ये कोई फॉर्मल एक्सप्रेशन नहीं होगा। इंस्टेड ऑफ दैट आप ये लिख सकते हैं कि जस्टिन ट्रूडो ऑफ कनाडा इज़ एन अप्रोचेबल लीडर और एन आइडियल लीडर और नाइस लीडर एट्सेट्रा। और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के ज़बान पे ये अल्फाज होते हैं कि कोई भी चीज़ डिस्कस करें वो कहते हैं एज़ वी नो, एज़ यू नो। तो जो एग्जामिनर है आपको समझना चाहिए कि ही डजंट नो एनीथिंग, आपको उसको बताना है, और ये पार्ट ऑफ इनफॉर्मल एक्सप्रेशन है, तो आपको ये नहीं लिखना चाहिए। इंस्टेड ऑफ दैट आप ये लिख सकते हैं कि एज अ पेरेंट यूएसए इज़ नॉट विलिंग टू ओवरलुक ईरान न्यूक्लियर डील। या तो आप ये भी लिख सकते हैं कि एज एविडेंट यूएसए डज नॉट सीम विलिंग टू ओवरलुक। ये कभी नहीं करनी चाहिए। यानी कि अगर तो आपके पास कोई सवाल आता है एग्ज़ाम में जिसमें एग्जामिनर ने स्पेसिफिकली आपका ओपिनियन मांगा है और वो शुरू होता है व्हाट इज़ योर ओपिनियन ऑन दिस और व्हाट इज़ योर टेक ऑन ब्ला ब्ला और व्हाट डू यू थिंक अबाउट दिस इशू, तो उसमें तो ठीक है, आप जब जवाब देते हैं लिखते हैं तो उसमें आप लिख सकते हैं इन माय ओपिनियन या टू मी, और आप लिख सकते हैं कि आई थिंक दैट। लेकिन अगर ऐसे अल्फाज क्वेश्चन में यूज़ नहीं हुए तो जवाब में आप इस तरह की सब्जेक्टिविटी शो नहीं कर सकते, क्योंकि इसका बहुत ही नेगेटिव इम्पैक्ट जाता है और इससे ये पता चलता है कि the student is using highly subjective expression which is not acceptable to the examiner. इंग्लिश जो है या अच्छा एक्सप्रेशन किस किस को कहते हैं। अब इसमें आप ये जहन में रखें कि वी आर नॉट डिस्कसिंग द मैटर, वी आर नॉट डिस्कसिंग द कंटेंट, और वी आर नॉट डिस्कसिंग व्हाट यू हैव टू राइट। ये चीज़ हम कभी भी नहीं डिस्कस कर रहे हैं। हम मैटर या कंटेंट नहीं डिस्कस कर रहे हैं, हम डिस्कस कर रहे हैं कि आपको लिखना कैसे चाहिए, हाउ टू राइट, और व्हाट शुड बी द मैनर, आपको किस अंदाज से लिखना चाहिए, अंदाज़ बयां क्या होना चाहिए। इनकी एक वैल्यू है। आप कुछ जगहों पे कहते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि ही इज़ बैड, इसका एक अलग इम्प्रेशन जाता है। लेकिन अगर आप कहेंगे ही इज़ नॉट गुड, तो बात तो एक है लेकिन इसका जो एक्सप्रेशन है, आपका जो अंदाज़ बयां है वो डिफरेंट है।
سملرلی آپ کسی کو کہتے ہیں کہ آئی ہیٹ ہم ایز اے پولیٹیشین. آپ اگر یہ کہیں گے آئی ڈونٹ لائک ہم ایز اے پولیٹیشین، یہ بات سیم کنوے ہوتی ہے لیکن ایکسپریشن ڈفرینٹ ہے. آپ کسی کو کہتے ہیں کہ یو آر رانگ ان دس، تو اگر آپ اس کو کہیں آئی ٹینڈ ٹو ڈس ایگری ود یو آن دس، تو دیکھیں بات سیم ہے لیکن اس میں یہ ہے کہ ایکسپریشن آپ کا ڈفرینٹ ہے، کنوے ایک الگ طریقے سے ہوتا ہے. اچھا، اب تین بہت ہی امپورٹنٹ چیزیں ہیں جو کہ نہیں کرنی چاہیے رائٹنگ میں کبھی بھی. ایک تو یہ ہے کہ یو شوڈ ناٹ یوز سپرلیٹیوز لائک وین یو آر پریزنگ سمبڈی اور یو آر یولوجائزنگ سمبڈی، یو شوڈ نیور سے ون آف دا بیسٹ. اگر آپ کسی کے بارے میں لکھ رہے ہیں کہ ہی واز ناٹ اے گڈ پولیٹیشین اور سم تھنگ لائک دیٹ، آپ اس کی کوئی نگیٹو اسپیکٹس بتا رہے ہیں پرسنالٹی کی یا کام کی، تو آپ اس میں دی ورسٹ کبھی بھی یوز نہ کریں. سپرلیٹیوز آر ناٹ ڈیزائربل. اور دوسری چیز کہ آپ کبھی بھی آپ اپنی رائٹنگ میں پیسمسٹک ورڈز، وہ ورڈز جن سے پیسمزم شو ہو، وہ ریڈنڈنٹلی فریکوینٹلی یوز نہیں کریں گے. ان سب ورڈز میں سے ایک ورڈ ہے انفارچونیٹلی. اگر آپ کو ضرورت بھی پڑ جاتی ہے ایسا کوئی لفظ یوز کرنے کی، ایسا کوئی ورڈ یوز کرنے کی، تو آپ ایڈیم یا فریز یا ایز اے لک وڈ ہیو اٹ، اس طرح کا کوئی آپ ایکسپریشن یوز کر سکتے ہیں. اور تیسرا، آپ کبھی بھی بھاری بھرکم الفاظ یوز نہ کریں. اس سے کچھ اسٹوڈنٹس کو لگتا ہے کہ شاید ہماری انگلش لینگویج کا بہت ہی اچھا امپریشن جا رہا ہے، لیکن ایسے نہیں ہوتا. وہ جو الفاظ ہوتے ہیں دے فال ویری ہیویلی آن ایئرس آف ایگزامینر. الفاظ ہیں جیسے کہ میں نے ایگزامپلس بھی دیے ہوئے ہیں، ڈیبیلیٹیڈ، ڈیلاپیڈیٹیڈ اینڈ obnoxious. تو یہ اگر آپ دیز آر جسٹ ایگزامپلس، اور لیکن یہ نیسیسری نہیں ہے کہ آپ یہ الفاظ یوز ہی نہ کریں. یہ آپ یوز کر سکتے ہیں لیکن جہاں پر ضرورت ہو. اس طرح کے الفاظ اگر آپ فریکوینٹلی اور ان نیسیسریلی یوز کر رہے ہیں تو مائنڈ اٹ کہ آپ اپنا ایکسپریشن جو ہے وہ کمپرومائز کر رہے ہیں، اور یہ ایگزامنر کو کوئی اچھا نہیں لگ رہا ہوتا. تو شیکسپیئر نے بہت ہی زبردست قسم کا ایک سینٹنس کہا تھا اپنے ایک ڈرامہ میں کہ بریوٹی از دا سول آف وٹ. آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر آپ کا آؤٹ آف کیوروسٹی یا آتے جاتے کسی کوئی انسین بندے سے، یا وہ بندہ جو کہ آؤٹ آف مائنڈ ہو، اس سے بات ہو، تو وہ آپ کو ایک سینٹنس میں پتہ نہیں کہاں سے کہاں لے جائے گا. وہ آپ کو ایک پل میں یہ بتائے گا کہ اس کو اس کے باپ نے گھر سے نکال دیا ہے، ایک پل میں اس کو یہ بتائے گا کہ اس کی بہن بیمار ہے، پھر آپ کو وہ یہ بتائے گا کہ اس سے بچپن سے لے کے ابھی تک ہوا کیا ہے. اس میں کوئی کاما نہیں ہوگا، اس میں کوئی فل سٹاپ نہیں ہوگا. تو دیکھیں، آپ اس طرح کا سینٹینس سٹرکچر یوز نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ تو ایک بندہ ہے جو کہ ہی از آؤٹ آف ہز مائنڈ. بٹ یو آر اسپائرنگ ٹو بی اے سول سرونٹ. یو ول definitely be on a position where you will decide things. تو آپ کو تو بہت ہی شارٹ، بہت ہی ٹو دا پوائنٹ ہونا چاہیے. تو آپ اس طرح کا ایکسپریشن افورڈ نہیں کر سکتے. تو فار ایگزامپل، جیسے کہ میں نے لکھا ہے کہ پاکستان واز پارٹ آف دا ڈائلاگ بٹوین Afghanistan and USA, and Pakistan was in a good position to mediate between USA and Afghanistan because Pakistan once had cordial relationship with طالبان. اب آپ دیکھیں یہ بالکل اسی طرح کا ایکسپریشن ہے جیسے کہ کسی ایسے بندے نے لکھا ہو جو کہ آؤٹ آف مائنڈ ہے یا انسین ہے، کیونکہ اس میں ایسے لگتا ہے کہ اس بندے نے یہ کوئی اسٹریم آف کانشیسنیس میں لکھا ہے. اس میں ریڈنڈنسی ہے، جو کہ انڈر لائنڈ ورڈس ہیں اس میں بار بار یوز ہوئے ہیں. اور یہ ورڈ کاؤنٹ دیکھیں کہ کوئی 30 ورڈس ملا کے یہ سینٹینس بنائے. آن دا کانٹری، اگر آپ یہی سینٹینس شارٹ اور پتھی لکھنا چاہتے ہیں تو یو کین رائٹ اٹ لائک ڈیو ٹو ہسٹوریکلی کارڈیل ریلیشنس پاکستان واز آئیڈیلی پلیسڈ ٹو میڈیٹ ان یو ایس اے اینڈ طالبان. تو اس میں ٹوٹل 15 ورڈس یوز ہوئے ہیں. تو یو ہیو آلموسٹ کٹ ہاف آف دی ورڈس. دیٹ از سم تھنگ which is required in
CSS and especially in your writing skills in the CSS سکتے ہیں. Thank you very much and stay connected to learn more.